सोच समझ के जवाब है चुनना, पूछेंगे सवालात गौर से सुनना। सोच समझ के जवाब है चुनना, जगमग तारे जगमग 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 तारे जगमग तारे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे प्यारे बच्चों, मदनी चैनल के नाजरीन और नन्ही मुन्नी बच्चियों, हम लेकर आ गए प्रोग्राम जिसका नाम है जी जगमग तारे। हम प्रोग्राम लेकर आ गए हैं और इस जगमग तारे प्रोग्राम में क्या होता है, इसमें अच्छी अच्छी बातें होती हैं, हम प्यारी सी कहानी सुनते हैं, अच्छी बातें भी सीखते हैं और मुक़द्दस मकाम भी देखते भी हैं और उसके बारे में भी जानते हैं। और यहाँ हमारे साथ कौन मौजूद होती है, हमारी प्यारी प्यारी बच्चियाँ मौजूद होती हैं। और मदनी चैनल के नाज़रीन भी देख रहे हैं, घर पर प्यारे प्यारे बच्चे नन्ही मुन्नी बच्चियाँ भी बैठी होंगी, वो भी देख रही होंगी। तो यहाँ जो बच्चियाँ मौजूद हैं, आप भी अपना नाम बताएंगी? चले पहले तो ये बताएं कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जब भी खैरियत पूछी जाए तो हमें क्या कहना चाहिए? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। अल्लाह पाक का हर हाल में शुक्र है, हर हाल में अल्लाह पाक का शुक्र है। जी भाई, सबसे पहले कौन मौजूद है हमारे पास? सिबगा नूर, माशाअल्लाह, आवाज़ अच्छी आई है। अब देखते हैं उनके बाद जो मौजूद है इनकी आवाज़ कम होती है या ज़्यादा। रेडी हैं बताने के लिए नाम? देखते हैं, ठीक है, आप फैसला कीजिएगा आवाज़ किसकी तेज़ है। जी, आपका नाम? नुसैबा नूर। नुज़ैफा नूर। नुसैबा क्या बता रही है? नुसैबा। हाँ, नुसैबा नूर, माशाअल्लाह। जी भाई, किसकी आवाज़ तेज़ थी दोनों में? किसकी ज़्यादा थी? नुसैबा नूर की ज़्यादा थी या सिबगा बताया था ना? हाँ, सिबगा नूर यही था जी। किसकी आवाज़ तेज़ थी? नहीं, फैसला नहीं हो रहा भाई। आप दोनों बहनें सिस्टर हैं? जी माशाअल्लाह। जी चलें अब इधर आ जाते हैं, आप लोग जज करें। जी आपका नाम? मुहियुद्दीन। दोबारा से। इकरा बिनते मुहियुद्दीन। इकरा बिनते मुहियुद्दीन। अब आपने इनसे तेज़ बोलना है, ठीक है? जी आपका नाम? हानिया। क्या कहा है? हानिया। जी बताएं भाई, किसकी आवाज़ तेज़ है? हानिया की तेज़ है या इकरा की? हानिया की। हानिया जीत गई हैं। चलें माशाल्लाह, आपने भी ज़ोर से बोला था। तो हमें अच्छे अंदाज से बातचीत करनी चाहिए। बाज़ बच्चों से कोई बात पूछो, नाम पूछो, वो ऐसे हल्के हल्के बोलते रहते, सामने वाले को पता ही नहीं चलता। बहुत ज़्यादा भी नहीं चीखना चाहिए, खैर ठीक है ना, मुनासिब अंदाज से हमें गुफ्तगू करनी चाहिए। तो प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और दुरूद पाक की भी एक फजीलत सुनते हैं कि हमारे प्यारे नबी अल्लाह के आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स सुबह और शाम मुझ पर 10-10 बार दुरूद शरीफ पढ़े, क्या पढ़े? 10-10 बार दुरूद शरीफ पढ़े तो क़यामत के दिन उसे मेरी शफाअत पहुँच कर रहेगी। प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का मुबारक फरमान है। सल्लु अलल हबीब मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। चले तो अब सबसे पहले हमारा कौन सा सेगमेंट होता है भाई? कहानी। तो चलते अपने पहले सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है कहानी। जी जगमग तारे जगमग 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 तारे जगमग तारे। जी तो प्यारे प्यारे बच्चों, अब गौर से आपने क्या सुननी है? कहानी। एक था जंगल। क्या था? जंगल। था बहुत बड़ा जंगल। जंगल देखा है किसी ने? किसी ने देखा है? देखा है भैया? नहीं, एक वो बता रही है कैसा होता है जंगल। बड़े बड़े पेड़ होते हैं और जानवर होते हैं, वो ना काटते, जो आते हैं ना, लड़के आते हैं उसको काट लेते हैं। अच्छा, बड़े बड़े दरख्त होते हैं, ट्रीज होते हैं, और क्या होते हैं? जानवर होते हैं जो काटते भी हैं। तो जंगल वैसे होता है ऐसे ही है, जहाँ क्या होते हैं? बहुत सारे दरख्त होते हैं, पौधे होते हैं और बहुत सारे जानवर भी होते हैं। कौन कौन से जानवर होते हैं भाई? शेर, हाथी और चीता और टाइगर और चीता अलग हैं। चलें खैर, टाइगर, शेर, हाथी और भालू, बंदर, तो ये सब जानवर भी होते हैं जंगल के अंदर। तो ऐसे एक जंगल के हम आपको समझाने के लिए एक कहानी सुना रहे हैं, ठीक है?
تو بہت سارے وہاں جانور تھے, پرندے بھی ہوتے ہیں, پرندے تو بھول ہی گئے, پرندے بھی ہوتے ہیں نا, تو پرندے بھی ہوتے ہیں. اب اسی طرح اس جنگل کے اندر ایک دن ایک پرندہ جو ہے ایک درخت کی شاخ پر بیٹھا ہوا تھا, ٹھیک ہے, درخت کے اوپر بیٹھا ہوا تھا, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی. کیسی ہوا چل رہی تھی؟ ہاں, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی, مزے لے رہا تھا خوب بیٹھے بیٹھے. تو اچانک اس کی نظر پڑی کہ زمین پر نا بہت سارے دانے پڑے ہوئے. کیا پڑے ہوئے؟ دانے. دانے سمجھتی ہیں؟ جی, کمر پہ بھی ہو جاتے ہیں, منہ پہ بھی ہو جاتے ہیں, کبھی ہاتھ پہ بھی ہو جاتے ہیں. نہیں, یہ وہ والے دانے نہیں ہیں جو کمر پر اور پیٹھ پہ ہو جاتے ہیں. جی, پرندے جو کھاتے ہیں. ہاں, یہ وہ والے دانے ہیں جو پرندے کھاتے ہیں, جیسے باجرا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, بھائی ہم بھی کھانا کھاتے ہیں نا, ہمارا تو اپنا کھانا ہوتا ہے. اسی طریقے سے پرندے کیا کھاتے ہیں؟ دانا کھاتے ہیں, باجرا کھاتے ہیں, ٹھیک ہے, ایسی چیزیں کھاتے ہیں. تو وہ پرندوں کے کھانے والے دانے تھے. ٹھیک ہے بھائی آنیہ, چلے جی. تو اس نے, پرندے نے کیا دیکھا, بہت سارے دانے پڑے ہوئے. اب جب دانے پڑے ہوئے تو اس کے منہ میں کیا آ گیا؟ پانی. منہ میں پانی آ جاتا ہے. یہ ایک محاورہ ہے, مطلب جب کوئی لالچ آ جاتی ہے نا, مزے کی چیز آ جائے, کوئی جو پسند ہو سامنے آ جائے, تو کہتے ہیں منہ میں پانی آ گیا, مطلب دل چاہ رہا اب جلدی سے اس کو کھا جائیں. تو پرندے نے تو دانے دیکھے, ہوا بھی اچھی اچھی چل رہی ہے, جنگل بھی مزے کا ہے, تو اس کو سامنے دانے بھی نظر آئے. اب جب دانے نظر آئے تو وہ خوشی میں جھومنے لگا. ہاں, اب تو مزہ آ گیا ہے, یہ تو پارٹی ہو جائے گی, مزہ آ جائے گا. وہ ہوا چل رہی ہے اور کھانا بھی مل گیا سامنے. جی پیارے پیارے بچوں, تو لیکن یہاں پتہ ایک مسئلہ تھا. وہ دانے کہاں سے آئے تھے وہ پرندہ یہ نہیں سوچ رہا. جنگل کے اندر اس طرح سے دانے سامنے پڑے ہوئے ہیں, یہ بھی تو سوچنا چاہیے نا کہ بھئی یہ دانے کہاں سے آ گئے, یہاں کون ڈال کے چلا گیا. دیکھیں بہت سارے پرندے جو گھروں میں بھی لوگ پالتے ہیں, مرغی پالتے ہیں نا, مرغیاں ہوتی ہیں گھروں پر, ٹھیک ہے, تو وہ ان کو تو ہم دانے ڈالتے ہیں, کھلاتے ہیں, جو پالتا ہے وہ ڈالتا ہے, لیکن جنگل میں تو ایسا نہیں ہوتا نا. اب لیکن ان پرندے صاحب کو سامنے کھانا نظر آیا, دانے نظر آیا, تو وہ یہ سوچنے کو تیار نہیں ہوئے کہ یہ دانے یہاں آ کیسے گئے, بلکہ ان کے منہ میں تو آ گیا تھا پانی. تو پانی آ گیا مطلب لالچ, تو وہ جلدی سے اس کی طرف لپکے, کھانے کے لیے دوڑ پڑے. حالانکہ وہ جو دانے تھے وہ ڈالے تھے شکاری نے. کس نے؟ شکاری نے. شکاری کیا ہوتا ہے یہ؟ شکاری کیا ہوتا ہے؟ وہ جانوروں کو پکڑ کے کھا جاتے ہیں. کیا کرتا ہے؟ جانوروں کو پکڑ کے کھا جاتے ہیں. ہاں, جو جانوروں کو, پرندوں کو پکڑتا ہے. تو وہ جو دانے ڈالے تھے وہ ایک شکاری نے ڈالے تھے. کیوں ڈالے تھے؟ تاکہ کوئی پرندہ ان دانوں کو کھانے آئے گا اور میں اسے جال میں پکڑ لوں گا, جال میں پھنسا لوں گا. تو وہ ڈالے تھے ایک شکاری نے. لیکن اس بات پہ پرندے نے غور نہیں کیا, بلکہ وہ ان دانوں کو کھانے کے لیے پہنچ گیا. اور جب دانوں کو کھانے کے لیے پہنچا اور کھانے میں وہ مست ہوا, تو اس کو پکڑ لیا آ کے شکاری نے. اس طرح وہ اپنی لالچ کی وجہ سے شکاری کی پکڑ میں آ گیا, اس کے جال کے اندر پھنس گیا. اسی طریقے سے اس نے پھر جب ایک پرندہ پکڑ لیا تو اور بھی اس نے دانے ڈالے. اب دوسرا پرندہ موجود تھا, اس کے سامنے بھی دانے اس نے ڈال دیے. لیکن یہ پرندہ تھا ذرا سمجھدار, اس نے دیکھا کہ دانے تو ہیں, لیکن یہ دانے کہاں سے آئے. اس نے کیا کیا, عقل سے کام لیا. کیا کیا؟ ہاں, کہاں ہوتی ہے عقل؟ عقل کہاں ہوتی ہے بھائی؟ نصیبہ, کہاں ہوتی ہے عقل؟ یہاں ہوتی ہے نا, دماغ میں اندر ہوتی ہے. تو اس نے جو ہے وہ عقل سے کام لیا. بھائی یہ کیا ہے, کہانی ہے, ٹھیک ہے, کیا ہے, سمجھانے کے لیے کہانی ہے, ٹھیک ہے, یہ ریئلٹی سے تعلق نہیں ہے, یہ ایک آپ کو سمجھانے کے لیے بنائی ہے. ورنہ ظاہر ہے پرندے تو پھر پرندے ہوتے نا, وہ سوچ بچار تو نہیں کرتے نا, جو ہے وہ انسانوں کی طرح کوئی ان کی عقلیں ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, وہ تو ایک مخصوص انداز سے چل رہے ہوتے. تو سمجھانے کے لیے کہانی بنائی ہے آپ کے, ٹھیک ہے, اس سے ہم نے کچھ سیکھنا ہے, کیونکہ ہمارے پاس تو عقل نہیں, ہمارے پاس بھی نہیں, ہمارے پاس تو عقل ہوتی ہے نا, جانوروں کے پاس نہیں ہوتی نا عقل, انسانوں کے پاس ہوتی ہے. انسانوں کے پاس تو عقل ہوتی ہے. تو ہم نے کس سے کام لینا ہوتا ہے؟ عقل سے. تو اس کہانی سے ہم یہ سکھا رہے ہیں. تو بہرحال اس پرندے نے سوچا کہ بھائی یہ کہاں سے آ گئے. جب اس نے غور کیا تو اس نے سوچا, نتیجہ نکلا کہ یہ کسی شکاری نے ڈالے ہوں گے مجھے پکڑنے کے لیے. تو اس نے وہ دانے نہیں کھائے. اس طرح وہ شکاری کے پکڑ میں آنے سے بچ گیا. جی, تو جو لالچ میں آیا وہ پھنس گیا, اور جو لالچ میں نہیں آیا وہ بچ گیا. کیا بات ہے بھائی, جو لالچ میں آیا وہ
پھنس گیا اور جو لالچ میں نہیں آیا وہ بچ گیا جی۔ تو مدنی چینل کے ناظرین پیارے پیارے بچوں، آپ نے بھی ہمیں بتا سکتے ہیں کہ جو لالچ میں آیا وہ، پھنس گیا اور جو لالچ میں نہیں آیا وہ بچ گیا جی۔ تو ہمیں لالچ میں نہیں آنا آنا ہے۔ تو اس کہانی سے ہمیں کیا سیکھنے کو ملا؟ یہاں جو بچیاں موجود ہیں وہ بتائیں گی؟ بتائیں گی؟ نہیں بتائیں گی؟ کیوں بھائی؟ ابھی تو بول رہی تھی، ابھی ہم نے کیا سیکھا ہے؟ جو لالچ میں آیا وہ پھنس گیا اور جو لالچ میں نہیں آیا وہ بچ گیا گیا۔ تو یہی تو ہم نے سیکھنے کو ملا۔ تو ہمیں لالچ میں، نہیں آنا کہ لالچ کیا ہے؟ بری بلا لالچ کیا ہے؟ بری بلا کسی نے دیکھی بری بلا؟ دیکھیے بلا نہیں دیکھی نا۔ مطلب سیکھنے کی بات ہے کہ لالچ اچھی چیز نہیں ہوتی، لالچ کی وجہ سے نقصان ہو سکتا ہے۔ کوئی ہمیں انکل اگر جنہیں ہم جانتے نہیں ہیں کچھ کھانے کو دیں اور ہم سوچے بھائی یہ تو بڑے مزے کی چیز ہے، ٹافی ہماری پسند کی، اور ہم لے لیں، تو ہو سکتا ہے کوئی وہ گندے انکل ہوں جو بچوں کو پکڑتے ہیں، تو وہ اس میں ایسی کوئی چیز ہو جس سے ہم بے ہوش ہو جائیں اور وہ ہمیں پکڑ لیں، تو ہم لالچ کی وجہ سے چیز لے لیں گے نا۔ تو ہمیں لالچ نہیں کرنی۔ کوئی بھی ہمیں اس طرح کی چیز دے رہے ہیں تو ہم نے ان سے وہ چیز نہیں لینی۔ تو ہم نے کیا یوز کرنی ہے؟ اپنی عقل یوز کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ عقل یوز کرنی ہے، اور عقل ہمیں یہ بتاتی ہے کہ ہمیں لالچ نہیں کرنی چاہیے۔ کوئی ہمیں کوئی چیز دے رہے ہیں، بھائی کیوں دے رہے ہیں؟ ایسے ہی دے رہے ہیں، ہمیں ان کی چیز نہیں لینی۔ جن کی اجازت دے ہمارے امی ابو، انہی سے ہم نے جو ہے وہ چیز وغیرہ لینی چاہیے، بات چیت کرنی چاہیے، باقی جو ہے ہمیں اوائڈ کرنا چاہیے، ٹھیک ہے پیارے پیارے بچوں؟ اور اب اسی کے ساتھ ہم چلیں گے اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف، جس کا نام ہے سوال جواب۔ کہانی تو سن لی، آئیے اب چلتے سوال جواب کی طرف۔ जगमग तारे जगमग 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 तारे जगमग तारे। جی پیارے پیارے بچوں، ہم آ چکے اپنے سیگمنٹ جس کا نام ہے سوال جواب سوال جواب۔ اور سوال جواب میں کیا ہوتا ہے؟ سوال میں کرتا ہوں اور جواب ہم دیتے ہیں آپ دیتے ہیں، تو پھر دیں گے انشاءاللہ۔ ریڈی ہیں؟ چلے جی، آپ سے ہم پہلا سوال یہ کرتے ہیں کہ شیخ طریقت امیر اہل سنت کا مشہور پروگرام جو آتا ہے مدنی چینل پر، ہفتے کو عشاء کی نماز کے بعد شروع ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کا نام بتانا ہے آپ نے۔ کون بتائے گا؟ ایک ہاتھ اٹھ گیا، اوروں کو نہیں پتا؟ چلیں ان سے پوچھ لیتے ہیں۔ آپ کا نام ہے اقرا نا؟ جی بھائی اقرا باجی۔ مدنی مذاکرہ جی کیا نام ہے؟ مدنی مذاکرہ امیر اہل سنت کا بڑا زبردست سا پروگرام ہوتا ہے، اور یہ پروگرام پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ اس کی خاصیت یہ ہے کہ یہ پروگرام سب کے لیے، کس کے لیے؟ سب کے لیے ہے، بچوں کے لیے بھی ہے، بڑوں کے لیے بھی ہے، بوڑھوں کے لیے بھی ہے، ابو کے لیے بھی ہے، امی کے لیے بھی ہے، اور کون کون ہوتے ہیں؟ دادا ہوتے، دادی ہوتے، سب کے لیے یہ پروگرام ہے جس کا نام ہے مدنی مذاکرہ مدنی مذاکرہ۔ یہ سب کے لیے پروگرام ہے، تو ہم سب کو دیکھنا چاہیے۔ یہ نا۔ آتا کب ہے بھائی؟ ابھی بتایا تھا، یہ کون بتائے گا آپ؟ کب آتا ہے مدنی مذاکرہ؟ دیکھیں گے کیسے جب ٹائم ہی نہیں پتا ہوگا تو؟ ہفتے کو آتا ہے ہفتے کو آتا ہے جی۔ ہفتے کو کس ٹائم؟ عشاء کی نماز کے بعد شروع ہو جاتا ہے، اور اس میں ہمارے پیارے پیارے امیر اہل سنت سے سوالات ہوتے ہیں، آپ پیارے پیارے جوابات دیتے ہیں، تو ہمیں بھی اس پروگرام کو دیکھنا چاہیے۔ جی اب ایک اور سوال کرتے ہیں آپ سے، بتائیں کہ اسلامک منتھس ہوتے ہیں، ایک تو وہ ہوتے ہیں نا جس کو ہم انگریزی منتھس کہتے ہیں، وہ کون سے ہوتے ہیں؟ جنوری، فروری، مارچ، اپریل۔ اور اسلامک منتھس بھی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، جیسے محرم، صفر، ربیع الاول، ربیع الثانی۔ یاد ہے کسی کو؟ یاد ہے؟ نہیں یاد؟ چلے کوئی بات نہیں۔ اسلامک منتھس بھی ہوتے ہیں، تو اسلامک منتھس میں ابھی کون سا مہینہ چل رہا ہے؟ یہ کون بتائے گا؟ ربیع الاخر۔ ربیع الاخر چل رہا ہے، ربیع الاخر چل رہا ہے جی، صحیح کہہ رہی ہیں۔ اقرا کو نہیں لگ رہا؟ نہیں ہے؟ کوئی اور سا ہے؟ نہیں جی، یہ جواب ان کا درست ہے۔ کیا ہے؟ درست ہے۔ جی سبحان اللہ۔ کون سا مہینہ چل رہا ہے ابھی اسلامک؟ ربیع الاخر۔ ربیع الاخر کا مہینہ چل رہا ہے، اور ربیع الاخر کے مہینے میں ایک بڑا مشہور واقعہ ہے، ایک بزرگ کا عرس منایا جاتا ہے، یاد ہے کسی کو؟ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا عرس منایا جاتا ہے، ٹھیک ہے، ربیع الاخر کے مہینے میں۔ چلیں آپ کالس کی طرف چلیں تھوڑی، وہ جو بچے گھر پہ بیٹھے ان کی بھی تو سن لیتے نا باتیں۔ جی بھائی کچھ کالس شامل کیجیے گا۔
मेरा नाम मुदस्सिर अब्बास सतारी है। माशाअल्लाह। जैसे कर रहा हूँ, आज मैं नारे लगाऊंगा। असहाबिए नबी जन्नती, जन्नती। फातिमा और अली जन्नती, जन्नती। हसन और हुसैन भी जन्नती, जन्नती। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह। जो भी कॉल्स आएगी हम इंशाअल्लाह जो है अल्लाह के जिक्र की नियत से और उनकी हौसला अफजाई भी होगी, हम क्या कहेंगे? सुभान अल्लाह। क्या कहेंगे? सुभान अल्लाह। क्या कहेंगे? सुभान माशाअल्लाह। क्या कहेंगे? माशाअल्लाह। सुभान अल्लाह। मैं कहूँगा सुभान अल्लाह, आप कहेंगी माशाअल्लाह। ठीक है, सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह। क्या बात है। अल्लाह पाक आपको बरकत अता फरमाए। और भी नारे लगाने, नारे तो और भी हैं ना। ठीक है, कोई लगा सकते हैं यहाँ पर? नहीं, चले कोई बात नहीं, नारे सुनते हो सकता और किसी ने भी लगाए हो। ठीक है, चले जी नेक्स्ट। मैं आपको नाच सुनाना चाहती हूँ। सुना दे। नूर वाला आया है, नूर लेकर आया है, सारे आलम में ये देखो कैसा नूर छाया है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। मैं सुभान अल्लाह कहूँगा और आप क्या कहेंगी? सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह। आपको और बरकत अता फरमाए। सारे आलम में ये देखो कैसा नूर छाया है, नूर वाला आया है, नूर लेकर आया है, सारे आलम में ये देखो कैसा छाया है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह। प्रैक्टिस कर लें अब इसकी। ठीक है, चले जी नेक्स्ट। मेरा नाम मुकद्दस है, ये तो रावलपिंडी से बात कर रही हूँ। मुझे आपका प्रोग्राम जगमग तारे बहुत अच्छा लगता है। आज मैं आपको अपना मदनी मरकज सुनाऊंगी। मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह। जज़ाकिल्लाह खैरा। आपने मदनी मकसद सुनाया, लेकिन मदनी मकसद तो जोर से सुनाते हैं ना। कैसे सुनाते, कोई सुनाएगा यहाँ पे? हमारा मदनी मकसद क्या है? मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। जी, हमारा मदनी मकसद है ये, तो इसको जोर से हमने पढ़ना भी है और इस पर अमल भी करना है। जी भाई, और कॉल्स भी हैं। मैं हूँ बनीना आयशा कराची से। मैं आज आपको एक नज़म सुनाना चाहती हूँ। अल्लाह अल्लाह अल्लाहू ला इलाहा इल्लाहू। सुबह सवेरे जब मैं उठूँ मुझे से फूल को देखूं, अपने रब की पाकी बोलूं, अपने रब की पाकी बोलूं। अल्लाह अल्लाह अल्लाहू ला इलाहा इल्लाहू। सुभान अल्लाह। पाक आपको सलामती अता फरमाए, बरकत अता फरमाए, नजर बद से भी महफूज रखे और आप यूं ही कलाम पढ़ती रहें, अच्छी अच्छी बातें करती रहें। चलें भाई अब आपकी तरफ वापस। ठीक है जी, आपसे सवालात चल रहे थे ना। आपने एक शेर मुकम्मल करना है। ठीक है, मुस्तफ़ा जान रहमत पे लाखों सलाम। जी, शम्अ बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम। मुस्तफ़ा जान रहमत पे लाखों सलाम। शम्अ बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम। तो ये बड़ा प्यारा सा शेर है, हमारे आला हजरत रहमतुल्लाह ताला अलैह ने लिखा है। अच्छा, एक और आपसे सवाल करते हैं। जन्नत के निगरान फरिश्ते का नाम बताएं। जन्नत के निगरान फरिश्ते का नाम बताएं। जन्नत है ना, जन्नत है, बड़ी खूबसूरत सी, बड़ी प्यारी सी। इस जन्नत के एक निगरान है फरिश्ते, उनका बड़ा प्यारा सा एक नाम भी है। तो आपने वो नाम बताना है। कोई बताएगा? कोई नहीं बताएगा, हम बता दें। उनका नाम है हजरत रिजवान अलैहिस्सलाम। क्या नाम है? हजरत रिजवान अलैहिस्सलाम। हजरत रिजवान अलैहिस्सलाम। ये उन फरिश्ते का नाम है जो क्या है जन्नत के, ये तो बता दें।
जन्नत के निगरान फरिश्ते हैं। क्या हैं? जन्नत के निगरान फरिश्ते। तो इनका नाम क्या है? हजरत रिजवान अलैहिस्सलाम। जोर से बोलना है, क्या नाम है इनका? जी, हजरत रिजवान अलैहिस्सलाम। अब इसे याद करना है, ठीक है भाई? अभी पता नहीं था, अब पता चल गया तो अब याद कर लेना है आपने। चले जी, बताएं वो कौन सा महीना है जिसमें शब बरात आती है? क्या आती है? शब बरात। ये एक रात होती है ना, बड़ी जो है वो कह लीजिए बड़ी इज्जत वाली, बड़े मकाम वाली। इसमें अल्लाह पाक बहुत सारे गुनाहगारों की बख्शिश भी फरमाता है। शब बरात नाम तो सुना होगा, बच्चे इसको बोल रहे होते शब बरात। अब आया, सुना है? नुसैबा नाम है ना आपका, नुसैबा ने सुना है? शब बरात बोल रहे होते हैं, हालांकि शब बरात दुरुस्त नहीं है, बल्कि लफ्ज़ क्या है? शबे बरात। जी, दुरुस्त प्रोनाउंसिएशन क्या है? शबे बरात। एक दफ़ा सब बोल दें, शबे बरात। हाँ, शबे बरात, ठीक है। तो ये कौन से महीने में आती है? इस्लामिक मंथ है एक, चलें ये भी हम बता देते हैं। कौन सा महीना है? शाबान। कौन सा महीना है? शाबान। शाबानुल मुअज़्ज़म की 15 तारीख, शाबानुल मुअज़्ज़म की 15 तारीख तो ये मुबारक रात आया करती है, जिसके अंदर अल्लाह पाक बहुत सारे गुनाहगारों की बख्शिश फरमा देता है। तो ये बड़ी मुबारक रात होती है। जी भाई, कॉल चलाएं। मेरा नाम अहमद सजाद तारी है, मैं कराची से बात कर रहा हूँ। माशाअल्लाह। मैं आपको कहानी का सबक बताऊंगा अच्छा जी। जो लालच बुरी बला है, सिर्फ मनी चैनल हमारा मनी चैनल। जज़ाकल्लाहु खैरा। कुछ समझ नहीं आया भाई। ये अच्छा, लालच बुरी बला है, ये उन्होंने कहा है, हैं? लालच बुरी बला बला है। तो कहानी से तो यही मिलता है सबक कि लालच अच्छी चीज नहीं है। तो ये अभी हमें कहानी का सबक आया है, हैं? अभी सवाल का जवाब नहीं आया। तो हम चलते नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ, ठीक है? और नेक्स्ट सेगमेंट कौन सा हमारा? दुआ। नहीं, अच्छी बात है ना, अभी तो दुआ फिर उसके बाद करेंगे, ठीक है? कौन सा है सेगमेंट? अच्छी बात। अच्छी बात। कौन सा है? अच्छी बात। जी, चलते हैं अपने सेगमेंट अच्छी बात की तरफ। जगमग तारे जगमग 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 तारे जगमग तारे। जी, प्यारी प्यारी बच्चियों, हम आ चुके हैं अपने सेगमेंट में जिसका नाम है अच्छी बात। अच्छी बात। हम बच्चियों को कैसी बातें करनी चाहिए? अच्छी बात। और बुरी बातें कौन करते हैं? गंदे बच्चे। हाँ, हमें तो अच्छी अच्छी बातें करनी गंदी चाहिए। बातें नहीं करनी चाहिए। अब अच्छी बातें कौन सी हैं? अच्छी बात है हमारे पास, किसी की चुगली नहीं लगानी चाहिए। क्या नहीं लगानी चाहिए? किसी की चुगली नहीं लगानी चाहिए। किसी की चुगली नहीं लगाना लगानी चाहिए। लेकिन ये चुगली क्या होती है? कौन बताएगा? चुगली होती है नहीं, चुगली मतलब यूँ होता है कि जैसे दो बंदों को, दो बच्चों को, दो बड़ों को आपस में लड़ाने के लिए, इनकी क्या हो जाए? आपस में लड़ाई हो जाए, इस इरादे से कोई एक दूसरे की बात जो है वो एक दूसरे को पहुंचा देना, ठीक है? किस लिए? ताकि इन दोनों के अंदर आपस में लड़ाई हो जाए, लिहाजा इनकी एक दूसरे की बात एक दूसरे तक पहुंचा दी जाए, और इस तरह से कि इनके अंदर क्या हो जाए? लड़ाई हो जाए, आपस में लड़ाई हो जाए। तो लड़ाई कराना अच्छी बात नहीं है। और चुगली करने वाला क्यों चुगली करता है? ताकि इनमें क्या हो जाए? लड़ाई। जो लड़ाई करते हैं या करवाते हैं वो अच्छे नहीं होते। तो हमें अच्छी बात करनी है और बुरी बात नहीं करनी। तो चुगली नहीं करनी। कहते हैं ना, मानी चुगली खाना, ये भी यूज होता है ना। चुगली खाना सुना है? किसी सुना? चुगली खाना। तो चुगली नहीं खानी चाहिए। क्या नहीं खानी चाहिए? चुगली। फिर क्या खाना चाहिए? फिर क्या खाएं? क्या खाएं भाई? मुसैबा, खाना खाएं? क्या खाएं? खाना। हाँ, खाना खाएं, चुगली नहीं खाएं। नहीं खाएं और चुगली ना लगाएं। तो चुगली लगाना अच्छी बात नहीं है। इसी तरह दूसरा है जल्दी सो जाना चाहिए। दूसरी अच्छी बात क्या है? हमें जल्दी सो जाना चाहिए। सो जाना चाहिए, क्योंकि हम अगर जल्दी सोएंगे तो क्या होगा? फिर हम जल्दी उठेंगे। जल्दी उठ जाएंगे। तो जल्दी सोना और जल्दी उठना अच्छी बात है, और देर से सोना और देर से उठना गंदी बात है। बात नहीं है। ऐसा करना नहीं चाहिए। जल्दी सोना चाहिए और जल्दी उठ जाना चाहिए। सुबह सुबह उठेंगे, अच्छी बात होगी। तो रात देर तक जागते रहेंगे तो फिर नींद भी हो सकता है पूरी ना हो, और जब नींद पूरी नहीं होती तो फिर क्या होता है?
सुबह को सोते रहते हैं, क्या होता है? सुबह को सोते सुबह को सोते रहते हैं और नींद पूरी नहीं होती, फिर सुबह भी उठ जाते हैं ना, बाज़ औक़ात जब स्कूल वगैरह जाना होता है तो सुबह भी उठना पड़ता है जल्दी, फिर क्या होता है भाई नुसैबा? फिर जमाइयाँ आती, क्या आती हैं? जमाइयाँ, पता है ना, ऐसे बड़ा सा मुंह खोल के यूं यूं करते हैं, अजीब अजीब इशारे। हालांकि जमाई लेनी भी नहीं चाहिए, इस तरह मुंह भी नहीं खोलना चाहिए। तो ये कब होता है? जब नींद भी पूरी नहीं होती, फिर किसी और चीज़ में भी दिल नहीं लग रहा होता, बल्कि फिर क्या होता है, स्कूल में भी नींद आती है ना, स्कूल में नींद आती है तो फिर कैसे ऐसे आंखें बंद करके झोंके ले रहे होते हैं, तो स्कूल में भी नींद आने लगती है। वजह क्या है? रात को जल्दी नहीं सोए तो सुबह फिर इस तरह से सब कुछ होने लगता है। तो हम जल्दी सोएंगे, जल्दी उठेंगे तो नींद भी पूरी हो जाएगी हमारी। इसी तरीके से एक बड़ी अच्छी सी बात है कि हर एक से आप कहकर बात करनी चाहिए। क्या कहकर? आप। हर एक से आप जनाब से बात करनी चाहिए। वो कहते हैं ना, एक छोटा सा भी बच्चा हो, छोटा सा बेबी, उससे भी कहना चाहिए आप कैसे हैं, आप क्या कर रहे हैं, आप क्या खाते हैं, आप क्या पीते हैं। जवाब देगा बच्चा? 1 दिन का 2 दिन का बच्चा, छोटा सा बेबी, जवाब तो नहीं देगा। लेकिन आपने अगर बात करनी है तो आपसे ही करें, ठीक है? उसके कान में आवाज़ जाएगी आपकी, तो इंशाल्लाह जब वो बड़ा होगा तो वो भी जब बोलेंगे तो क्या बोलेंगे? वो आप जनाब से बात करेंगे। तो आपसे बात करना अच्छी बात है, और तू से बात करना तू तड़ाक बच्चे नहीं करते। क्या नहीं करते? तू तड़ाक, ठीक है? इस तरह के अल्फाज नहीं यूज़ करते। इसी तरीके से पानी पीते हैं? पानी पीते तो कैसे पीना चाहिए? और क्या करना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर। और क्या करना चाहिए? सीधे हाथ से पीना चाहिए। और क्या करना चाहिए? पानी को बैठकर पीना चाहिए। और क्या करना चाहिए? उजाले में देखकर पीना चाहिए। जी, पानी को इस अंदाज से पीना चाहिए, ठीक है? इसी तरीके से अच्छा पानी पी लिया, अच्छा पानी तो पीना चाहिए, अल्हम्दुलिल्लाह भी कहना चाहिए। अगर पानी बच जाए तो फिर क्या करना चाहिए? पूरा पानी को पहले तो पूरा पीना चाहिए, लेकिन अगर बच ही गया तो फेंकना नहीं चाहिए, किसी और को पिला दें, ठीक है? और अगर कोई मजबूरी हो, कोई ऐसी सूरत ना बन रही हो तो गमले होते हैं ना, पौधों को पानी चाहिए होता है, पौधों में पानी डाल सकते हैं, फेंकना नहीं चाहिए, ठीक है जी? कॉल सुनाए। मेरा नाम सैयद मोहम्मद लियाया, मैं वाकन से बात कर रहा हूँ। मैं आपको नात सुनाऊंगा। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह, माफी कल्बी गैरुल्लाह, नूरे मोहम्मद सल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल, सुभान अल्लाह। पाक आपको बरकत अता फरमाए। कुछ छोटे से बच्चे लग रहे थे, उन्होंने बड़े अच्छे अंदाज से कोशिश की। अल्लाह पाक आपको सलामती अता फरमाए, बरकत अता फरमाए। नेक्स्ट। मेरा नाम अब्दुल रहमान है, मैं जिला हिमिया खान से बोल रहा हूँ। आपका प्रोग्राम बहुत प्यारा चल रहा है, जगमग तारे। अच्छा जी, क्या कह रहे हैं? जगमग तारे ने अच्छा लगता है, क्या है जी? बहुत अच्छा लगता है, जज़ाकल्लाह। तो आप दूसरों को भी दावत दें कि भाई आपको अच्छा लगता है, तो औरों को भी बताएं, अपने दोस्तों को, फ्रेंड्स को, अपने कजन्स को, कि आप भी देखें प्रोग्राम जिसका नाम है जगमग तारे। जी नेक्स्ट। मेरा नाम उमैमा तौरिया है, मैं बालमदीना कराची से बात कर रही हूँ। मुझे जगमग तारे बहुत अच्छा लगता है। किड्स मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल। किड्स मदनी चैनल जी नेक्स्ट। मेरा नाम हसन रज़ाक तारी है, मैं कराची से बात कर रहा हूँ। मैं आज आपका सवाल का जवाब बताऊंगा। आपके सवाल का जवाब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से। किस मदनी चैनल? हमारा मदनी चैनल। आपका जवाब जी। अब कुछ अच्छी अच्छी बातें और भी कर लें। बड़ी एक अच्छी सी बात है। एक तो अभी हमने आपको क्या बताई, अगर पानी बच जाए तो पौधों में फेंक दें। पहले तो बचाना नहीं चाहिए, पूरा पी लें। लेकिन अब बची जाए, मजबूरी है, कोई और पीने वाला भी ना हो, तो पानी को पौधों वगैरह में डाल देना चाहिए, फेंकना नहीं चाहिए। अच्छा, अम्मी अब्बू की परमिशन के बगैर कहीं नहीं जाना चाहिए। अम्मी अब्बू की परमिशन के बगैर कहीं नहीं जाना चाहिए। पहले परमिशन लें, अगर वो इजाज़त दें तो फिर कहीं जाना चाहिए। ऐसा ना उन्हें पता ही ना हो हम कहीं चले जाएं,
تو اللہ نہ کرے کوئی پرابلم ہو گئی تو امی ابو کو تو پتہ بھی نہیں ہے کہ ہم لوگ کہاں ہیں. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اگر انہیں ہم بتائیں گے نہیں اور خود سے چھپ کے چلے گئے تو انہیں تو پتہ بھی نہیں ہوگا کہ ہم کہاں ہیں. تو ہمیں کوئی پرابلم ہو گئی تو ہماری مدد کون کرے گا نا؟ ہم تو چھوٹے چھوٹے ہیں نا, تو ہمیں کس سے پوچھ کر کہیں جانا چاہیے؟ امی ابو. امی ابو. اور اگر امی ابو منع کر دیں پھر کیا ہوگا اقرا؟ نہیں جانا. پھر اب کیا کریں گے؟ ضد کریں گے, وہیں لیٹ جائیں گے روتے ہوئے, میں نے تو جانا ہے. ایسا کرنا ہے؟ نہیں, اجازت لینی ہے, اور اگر وہ منع کر دے تو پھر ہم نے ان کی بات بھی ماننی ہے. یہ نہیں کہ اجازت لی اب اجازت دینی پڑے گی کہ میں نے تو جانا ہی جانا ہے. ٹھیک ہے, ان کی اجازت لینی ہے, اور وہ اجازت دیں تو جائیں, ورنہ نہیں جائیں, گھر میں کھیلیں. ٹھیک ہے, یا گھر میں پڑھیں, اچھی باتیں کریں. اسی طریقے سے ہمیں اچھی باتیں سیکھنی چاہیے اور اچھی باتوں پر عمل کرنا چاہیے. اسی کے ساتھ ہمارا یہ سیگمنٹ ہوا ختم, اور اب چلتے اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے دعا. جگمگ تارے جگمگ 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 تارے جگمگ تارے. جی, تو ہم آ چکے ہیں اپنے سیگمنٹ میں جس کا نام ہے دعا. اور دعا میں ہم کیا کرتے ہیں بھائی؟ دعا سیکھتے ہیں. اور آج ہم کون سی دعا سیکھنے جانے والے ہیں؟ آج جو ہم دعا سیکھنے جا رہے ہیں وہ ہے گھر سے نکلنے کی دعا. کون سی ہے؟ گھر سے نکلنے کی. پہلے پرمیشن لی, پرمیشن مل گئی تو آپ گھر سے باہر جائیں گے, اور باہر جائیں گے تو پھر دعا بھی پڑھیں گے. پتہ ہے کیا دعا پڑھیں گے؟ چلے میں آپ کو بتا دیتا ہوں. وہ دعا ہے بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ. ماشاءاللہ یاد بھی ہے مجھے تو لگتا ہے. کس کس کو یاد ہے؟ اچھا, چلے پھر آپ لوگوں سے سن لیتے باری باری. سب سے پہلے ہماری کیا نام تھا آپ کا؟ مجھے نام بتانا ہے. کیا نام ہے؟ صبغہ نور. صبغہ نور. جی صبغہ نور, دعا سنائیں. بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ. ماشاء اللہ. جی آپ کیا نام تھا آپ کا؟ اسیبہ. جی دعا سنائیں. زور سے سنا دے. کیا ہے دعا ہے؟ بسم اللہ توکلت. بسم اللہ بتائیں, تھوڑی تھوڑی بتائیں, ہیلپ کریں. بسم اللہ توکلت بتا دیں. وہ دیکھیں آپ کی طرف دیکھ رہی ہیں آپ کی چھوٹی بہن, ان کو بتا دیں, پڑھا دیں. بسم اللہ توکلت ٹھیک ہے, لا حول ولا قوت الا باللہ. سبحان اللہ. ماشاءاللہ. جی ماشاء اللہ. دیکھیں پیارے پیارے بچوں, اسی طرح جو بڑی بہنیں ہوتی ہیں, بڑے بھائی ہوتے ہیں, انہیں چاہیے اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کو سکھائیں, اچھی چیزیں بتائیں. ٹھیک ہے, تو یہ کیا ہوتی ہے؟ اچھی بات ہوتی ہے. جی چلے جی, آپ بھی سنا دیں دعا. بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ. ماشاء اللہ. جی بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ. بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ. جی ابھی چھوٹی چھوٹی بچیاں ہیں, تھوڑی ادائیگی اور بھی اچھی ہماری ہونی چاہیے, کیونکہ کون سی زبان میں دعا ہے؟ عربی. کون سی زبان ہے؟ عربی. اس کو ادا کرنے کا ایک مخصوص انداز ہوتا ہے, تو اس انداز سے ہمیں یہ دعائیں پڑھنی چاہیے, قرآن پاک کو پڑھنا چاہیے. اور اب چلتے ہیں ہم اگلے کالز کی طرف. نہیں چلیں, کدھر چلیں؟ کالز لے لیں, گھر پہ بیٹھے ہوں گے نا بچے. جی کالز شامل کیجیے گا. میں ٹیکسلا سے بات کر رہا ہوں. میری آج پہلی کال ہے. میں آج آپ کو انگلش میں مدنی مقصد سناؤں گا. I must strive to reform myself and people of the entire world. Inshallah. Kids مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. جزاک اللہ خیرا. آمین آمین. انہوں نے کون سی زبان میں سنایا ہے مدنی مقصد؟ انگلش میں. آپ میں سے یاد ہے کسی کو انگلش میں؟ نہیں یاد ہے, چلے کوئی بات نہیں. جی بھائی
تو یاد کرنا چاہیے، انگلش میں کریں، عربی میں کریں، اور بھی زبانوں میں ہم مدنی مقصد سنا سکتے ہیں. جی نیکسٹ. میرا نام امنہ بیرا ہے، میں گجرات سے بات کر رہی ہوں. آج میں آپ کو مدنی مقصد سناؤں گی. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے، انشاءاللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی نیکسٹ. مجھے آپ کا پروگرام جگمگ تارے بہت اچھا لگتا ہے. میں آج آپ کو اپنا مدنی مقصد سناؤں گا. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اس کی کوشش کرنی ہے، انشاءاللہ عز و جل. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اللہ پاک ہم سب کو اس مدنی مقصد پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین بول دیں. دعا کرتے تو آخر میں کیا بولتے ہیں؟ آمین. جی نیکسٹ. میں وہ برینا عائشہ کراچی سے. میں آج آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ ہم نے اس کا کیا سیکھا. ہمیں عقل سے کام لینا چاہیے، اور لالچ بری بلا ہے. اور کچھ نعرے بھی لگانا چاہتی ہوں. ولیوں کی حکومت، اللہ کی عنایت، بال سے برکت، جزاک اللہ خیرا. آمین آمین. ماشاء اللہ کیا بات ہے. انہوں نے کیا بتایا؟ کس سے کام لینا چاہیے؟ عقل. کس سے کام لینا چاہیے؟ عقل سے کام لینا چاہیے. جی بھائی نیکسٹ. میرا نام عبداللہ ہے، میرے ساتھ میری بہن میرا اور میرا بھائی میسم ہے. یہ اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے، انشاءاللہ. مجھے آپ کا یہ سلسلہ جگمگ تارے بہت اچھا لگتا ہے. جزاک اللہ جزاک اللہ. ماشاء اللہ آپ سب نے کالز کی. بچے کیا ہے بڑی محبتوں سے اور بڑی ایک لگن سے کالز کرتے ہوں گے نا، تو اس لیے ہم کوشش کرتے ہیں کہ ان کالز کو شامل بھی کریں. بیچارے کال کر کے ویٹ کر رہے ہوتے ہوں گے کب ہماری کال شامل ہوتی ہے. جی ایک کال اور. میرا نام علینا پروین ہے، میں نعرہ لگانا چاہتی ہوں. جی ہر صحابی نبی جنتی جنتی، فاطمہ اور علی جنتی جنتی، حسن اور حسین بھی جنتی جنتی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی تو یہ تھا ہمارا پروگرام جس کا نام تھا جگمگ تارے. کیا نام ہے ہمارے پروگرام کا؟ جگمگ تارے. اور اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت ہوا ختم. اب سے انشاءاللہ ہمارا یہ پروگرام کس دن آتا ہے؟ سیٹرڈے کو آتا ہے. اور اب سے ہمارا یہ پروگرام ہر سنڈے کو بھی انشاءاللہ آیا کرے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. سوچ سمجھ کے جواب ہے چننا، پوچھیں گے سوالات غور سے سننا. سوچ سمجھ کے جواب ہے چننا. جگمگ تارے جگمگ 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 تارے جگمگ تارے. بچوں کا مدنی چینل آ گیا، بچوں کا آ گیا آ گیا